अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तला सिकंदर और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। ख्वाजा आसिफ की एक पुरानी स्टेटमेंट है, उस हवाले से हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मौलाना फजल रहमान की। एक बार फिर हेडलाइंस में हैं कसूर जलसा, वहाँ पर उनका मुतनाज़ा बयान, और कल जो उन्होंने बातें की हैं लॉयर कन्वेंशन में, एक बार फिर शुहदा के ख़िलाफ़ उन्होंने बात की है। एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ लेकर वो चल रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे पॉपुलर बयानिया है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट का ही है। इमरान खान भी उसे ही लेकर चल रहे हैं कि फ़ौज को सियासत में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। वहाँ पर मौलाना साहब से कुछ सवालात भी किए गए हैं कि इलेक्शन के ऊपर आपको तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो कह रहे हैं बिल्कुल है, और उनसे कहा गया कि ये जो मखसूस नशिस्तें उन्हें फिर आप छोड़ दें। वहाँ पर उनका जो इनकलाब है वो डूब गया है, वहाँ पर वो बिल्कुल चुप हो गए हैं। फिर उन्हें यह भी कहा गया कि मौलाना फजल रहमान ये क्लेम करते हैं कि मुझे ये कहा गया है कि आप खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाएं, हम आपको सपोर्ट करेंगे, आप बंदे प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद मौलाना साहब का जवाब यह है कि मैं उस घोड़े पे बैठना ही नहीं चाहता जिसकी लगाम मेरे हाथ में ना हो। मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि पिछली जो 3 डिकेड्स हैं वहाँ पर 95% जो पॉपुलरिटी का ग्राफ है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। चलें कोई 50-50 काम हो या 60 या 40% का मामला हो, एक तरफ 60 एक तरफ 40, फिर तो सीटें ऊपर नीचे भी हो सकती हैं। इमरान खान बिल्कुल डोमिनेट कर रहा है वहाँ पर KPK में। 95% जो पॉपुलरिटी का ग्राफ है KPK के अंदर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को KPK के अंदर कोई बीट कर ही नहीं सकता। तो वो कौन सा दानिशवर था जिसने आपको ये मशवरा दिया कि आप KPK के अंदर अपनी हुकूमत बनाएं? फिर वो कहते हैं कि मैं उस घोड़े के ऊपर बैठता ही नहीं हूँ जिसकी लगाम मेरे हाथ में ना हो। फिर अभी ये जो नौरीन न्याजी वाला मामला है, जहाँ पर उनका जो बयान है, चलें आप कह लें कि वो गलत बयान है। ये जो मौलाना साहब ने शुहदा के ख़िलाफ़ बयान दिया, क्या ये ठीक है? अभी ख्वाजा आसिफ का जो बयान है उस हवाले से तो मैं बाद में डिस्कस करूँगा, पहले इस मामले को हम डिस्कस करेंगे। नौरीन न्याजी साहिबा को NCCI वालों ने तलब कर लिया है। उनकी स्टेटमेंट क्या थी वो भी आपको बता देता हूँ। ये जो मार्का हक हुआ है, पाकिस्तान और इंडिया की जंग हुई थी, मैं इसे जंग भी नहीं कहता, ये झड़पें हुई थी, और पाकिस्तान का भी नुकसान हुआ है, इसमें कुछ नुकसान इंडिया का भी हुआ है। उनके जो रफ़ाल तैयारे गिरे थे पाकिस्तान के अंदर, भावलपुर में काफ़ी सारे हमारे पाकिस्तानी जो सिविलियंस थे वो शहीद हुए हैं। हमारे इधर कुछ बेसेस को टारगेट किया गया है। तो नौरीन न्याजी साहबा ने यह कहा है कि ये मिली भगत है, ये एक स्क्रिप्टेड जंग थी। इंडिया और पाकिस्तान, इनकी ये जो गवर्नमेंट है, ये जो मौजूदा निज़ाम है, हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है, इनका मोदी के साथ पहले से यह मायदा था कि आपने पहले यह करना है फिर हम ये करेंगे। इस बुनियाद पर चले आप कह लें कि यह गलत बयानी है, उन्होंने गलत बात की है, उनको NCCI वालों ने तलब कर लिया है। ऑन दी अदर हैंड मौलाना साहब ने जिस तरह के बयान दिए हैं शुहदा के ख़िलाफ़, कारगिल के जो शुहदा हैं उनके ऊपर मुतनाज़ा बयान दिया, उनके जनाज़ों पर जो मुतनाज़ा बयान दिया है। मौलाना के ख़िलाफ़ अभी तक कोई FIR नहीं हुई, ना उन्हें किसी ने तलब किया है, ना NCCI वालों ने तलब किया है। मौलाना को आपने तलब क्यों नहीं किया, मुझे आप इस बात का बताएं। इमरान खान की बहन को आपने तलब किया है क्योंकि वह इमरान खान की बहन है, उसने जो बयान दिया है, चले गलत बयान दिया है, आपने तलब किया है, मौलाना को आपने क्यों नहीं किया? मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही। अभी ख्वाजा आसिफ वाली बात पे आते हैं। ख्वाजा आसिफ की आप ज़रा पुरानी स्पीचेस सुने। इस मौजूदा निज़ाम के इस वक्त वो वज़ीर दिफा है। वो कहता है कि जो 1965 की वॉर है वो फेक है, पाकिस्तान की फ़ौज को, इस इस्टेब्लिशमेंट को 71 में मार पड़ी है, सियाचिन में मार पड़ी है, कारगिल में मार पड़ी है, जितनी भी जंगें हुई हैं सब की सब ये हारे हैं, सब की सब। और उसके बाद ये पाकिस्तान की आवाम से एक्सपेक्ट करते हैं सबसे ज़्यादा जो खर्च होता है हमारा बजट, वो हमारे डिफेंस पे होता है। तो ये किस बुनियाद पर ये कहते हैं कि हमारा ये जो डिफेंस का बजट है वो ज़्यादा होना चाहिए? ख्वाजा आसिफ की आप पुरानी स्पीचेस सुन लें, और अभी ये लेक्चर दे रहे हैं हमें ट्विटर पर। आपको तो लेक्चर देने की ज़रूरत ही नहीं है, ख्वाजा आसिफ को माफ़ी दे दी उन्होंने। वो अभी इसी निज़ाम का वज़ीर दिफा है जो ये बातें करता था कि 65 की जो जंग है वो फेक है, वो आप हारे हैं, 71 आप हारे हैं, सियाचिन आप हारे हैं, कारगिल आप हारे हैं, कोई एक जंग भी आप नहीं जीते। ये बातें की हैं ख्वाजा आसिफ ने, और वही ख्वाजा आसिफ इस वक्त उस निज़ाम का वज़ीर दिफा है। उसे माफ़ी मिल सकती है तो अलीमा नौरीन न्याजी को माफ़ी क्यों नहीं मिल सकती? आप मुझे इस बात का बताएं। मौलाना ने भी गलत बात की है, चले नौरीन न्याजी ने भी गलत बात की है, ख्वाजा आसिफ ने भी गलत बात की है। ये तो बाहर घूम रहे हैं, इनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा, इनको माफ़ कर दिया है, बल्कि इसी मौजूदा निज़ाम को इस वक्त वो वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर जो है मिनिस्टर है, वो वज़ीर दिफा है, उसके ख़िलाफ़ किसी ने कोई सवाल नहीं उठाया।
لیکن یہاں پر علیمہ خانم صاحبہ نے جو نورین نیازی صاحبہ نے جو بات کی ہے NCCI والوں نے فوراً طلب کیا ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ اس بندے کو بھی کٹگرے میں کھڑا کرنا چاہیے, مولانا کو بھی کھڑا کرنا چاہیے, صرف نورین نیازی کیوں؟ یہ سوال میں آپ پر چھوڑتا ہوں. عمران خان سے اس قدر دشمنی ان کی بہنوں کے ساتھ پچھلے 2-2.5 سال سے وہ سٹرگل کر رہی ہیں, ہر ہفتے جاتی ہیں, ذلیل ہو کر وہاں سے واپس آتی ہیں, جس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ. اور پچھلے جو 4 سال ایکسپیرینس کیے ہیں پاکستان کی عوام نے, وہ پاکستان کی تاریخ میں اتنے ورسٹ ایئرز پاکستان نے پہلے کبھی بھی نہیں گزارے. ہماری اکانومی کا گراف آپ دیکھ لیں, ہماری GDP آپ دیکھ لیں, دہشت گردی کے جو واقعات ہوئے ہیں, کہاں پر ہمارا پاکستان کھڑا تھا, کہاں پر پہنچ گیا ہے. بلوچستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں, کشمیر کے حالات آپ کے سامنے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو کون ٹھیک کرے گا؟ ان کو باہر کی سیاست سے ہی فرصت نہیں ہے. ان کو ایران امریکہ کی جنگ ختم کرنی ہے. اب امریکہ بھی منہ نہیں لگا رہا, بہانا چاہیے. بس ابھی پیٹرول کی قیمتیں اب راکٹ ہوں گی. پاکستان کی عوام بالکل بھی فکر نہ کرے. پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے اس چیز میں انہیں انٹرسٹ نہیں ہے. نہ محسن نقوی کو ہے, نہ ان وزیر دفاع کو ہے, نہ کسی کو بھی نہیں ہے. ان سے باہر کے لوگ سیف نہیں ہیں. یہ پاکستان کے لوگ سیف ہوں گے ان سے؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بالکل یہ جو بیانیہ ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ, یہ سب سے پاپولر ہے. اس کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے. ان کو سیاست میں بالکل آنے کا کوئی حق بھی نہیں. لیکن جو غلط بات ہے وہ غلط بات ہے. مولانا نے کی ہے, مولانا کے خلاف بھی آپ ایکشن لیں, آپ نہیں لے رہے. ایک کے خلاف آپ نے ایکشن کیوں لیا ہے؟ صرف نورین نیازی صاحبہ کے خلاف آپ نے ایکشن کیوں لیا ہے؟ خواجہ آصف کی آپ پرانی سپیچز سنیں, آپ کو پتہ چلے گا کہ کس قدر سخت اس نے سٹیٹمنٹس دی ہیں پاکستان کی فوج کے خلاف. اور ابھی اسی نظام کا یہ حصہ ہے, اسی نظام کا یہ منسٹر ہے, بلکہ وزیر دفاع ہے. بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب. وہ یہ ہے کہ کل جو علیمہ خانم صاحبہ ہے انہوں نے کہا ہے کہ اب مراد شہید کو بھی طلب کیا جائے, وہ بھی سامنے آئیں اور اس تحریک کو آگے لے کر چلیں. ہوا یہ ہے کہ مراد شہید نے صاف انکار کر دیا ہے. انہوں نے پہلے تو علیمہ خانم صاحبہ کا شکریہ ادا کیا ہے. وہاں پر سوات میں کل جو جلسہ ہوا وہاں پر کافی بڑی تعداد میں لوگ بھی آئے, شارٹ نوٹس پہ وہاں پر لوگوں کو بلایا گیا, تو انہوں نے شکریہ ادا بھی کیا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے اس قابل سمجھا ہے کہ اگر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی یہ جو قابل لیڈرشپ ہے, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہے, اور بھی کافی سارے جو لوگ ہیں اس میں انوالو ہیں, یہ اس وقت اس تحریک کو کامیاب نہیں کر پا رہی ہے اور یہ مجھے بلا رہے ہیں اور میں اس تحریک کو کامیاب کروں گا. ایک طرح کا طنز کیا ہے انہوں نے کہ ان سے کام نہیں ہو رہا تو یہ آپ مجھے بلائیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے پہلے شکریہ ادا کیا ہے. انہوں نے کہا کہ میری جو سپورٹ ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے, میں اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑا ہوں, ان کی بہنوں کے ساتھ بھی کھڑا ہوں, میری جو فیملی ہے ان کی جو سپورٹ ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے اور ہمیشہ میسر ہوگی جب بھی ضرورت ہوگی. لیکن انہوں نے کہا کہ میں باہر نہیں آؤں گا کیونکہ عمران خان کی جانب سے مجھے کوئی ہدایت ابھی حاصل نہیں ہوئی ہے, ان کی طرف سے کوئی میسج سامنے نہیں آیا. میرے حال میں انہوں نے نکلنا چاہیے آپ, کیونکہ کافی سارے لوگ آپ کرٹیسائز بھی کریں کہ مراد شہید کو بھی آپ باہر آنا چاہیے. علیمہ خانم صاحبہ نے وہ کل جو اسٹیٹمنٹ جب وہ تحریک آ رہی تھی باہر, وہاں پر انہوں نے یہ کہا ہے کہ مراد شہید کو اب باہر آنا چاہیے. تو مراد شہید کا آگے سے یہی اسٹیٹمنٹ آیا کہ پہلے تو شکریہ ادا کیا ہے, بڑی انہوں نے اچھے طریقے سے وہ اچھے الفاظ میں وہ ساری چیزیں کی ہیں, لیکن آخر میں انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان جب مجھے پیغام دیں گے اس کے بعد میں آگے ان ساری چیزوں کو لے کر چلوں گا. تو یہ کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھیں. پاکستان کے حالات اس وقت آپ کے سامنے ہیں, بدتر سے بدتر ویسے ہوتے جا رہے ہیں, مزید جو ہے شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں. ہمارے اس وقت کسی ایک صوبے میں بھی امن نہیں ہے, ہر جگہ پہ افراتفری ہے. آپ پنجاب کے حالات دیکھ لیں پھر بھی چلیں بہتر ہے, لیکن آپ بلوچستان کے حالات دیکھ لیں, آپ کشمیر کے حالات دیکھ لیں, ہر طرف اس وقت جنگی صورتحال ہے اور ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کے لیے کوئی بھی نہیں ہے پاکستان کی عوام کے ساتھ. اب روزانہ کی بنیاد پر پیٹرول کی قیمتوں کا تعین کیا جائے گا. یہ ساری چیزیں آگے اسی طرح چلتی رہیں گی. پاکستان کی عوام کو جاگنے کی ضرورت ہے, پاکستان کی عوام کو اپنے حق کے لیے لڑنے کی ضرورت ہے. ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.